अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। 25 फरवरी मंगल के रोज का आगाज हो चुका है और पाकिस्तान की सियासत सिर्फ और सिर्फ एक ही शख्स के गिर्द घूमती है जिसका नाम इमरान खान है। अडयाला जेल से बैठकर इमरान खान जो फैसले करते हैं, जो स्टेटमेंट देते हैं, वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर बनती है और पाकिस्तान के सारे मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया, साथ ही पाकिस्तान की मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट की नजरें और हुकूमत की नजरें सिर्फ और सिर्फ अडयाला जेल पर होती हैं कि अब इमरान खान कौन सा फैसला पार्टी के अंदर कर रहे हैं और किस तरह से अब अपनी पार्टी की और इमरान खान की जो स्टेटमेंट है वो यानी कि इतनी अहमियत की हामिल है कि वो पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया और पाकिस्तान का जो डिजिटल मीडिया है उसकी शह सुर्खियां बनती हैं। और सबसे बड़ी बात कि आज तक 2 साल हो चुके हैं कि इमरान खान और उनकी पार्टी को क्रश करने की कोशिश की गई, लेकिन अभी भी तमाम नजरें जो है वो अडयाला जेल पर होती हैं। तो आज का रोज 25 फरवरी का रोज बड़ा अहम तरीन है। इस हवाले से इमरान खान ने आज 3 बड़े फैसले किए हैं अपनी पार्टी के अंदर और काफी टाइम से ये मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं हो रही थी और हम ये भी जानना चाह रहे थे कि इमरान खान जो शरफजल मरवत की वापसी है उस पर इमरान खान ने बड़ी स्टेटमेंट दी है। उसी के साथ ही जो नया एक जो जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं आलिया हमजा को और जुनैद अकबर को, उस हवाले से इमरान खान ने बड़ा ऐलान किया है क्योंकि अब लड़ाई जो है वो हतमी मरहले के अंदर दाखिल हो चुकी है। इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट की ये जो लड़ाई है इसमें सबसे बड़ा और सबसे अहम किरदार जो तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप है, जो कि बाहर है इस वक्त, जेलों से बाहर है और जिसके पास तमाम तर पार्टी की जिम्मेदारियां हैं उनके पास है, तो उस जो क्यादत है वो इसलिए बड़ी अहमियत की हामिल है। जाहिर है इससे पहले क्यादत के ऊपर जो एक इल्जाम है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके राब्ते हैं, इसमें कोई शकूक व शुबात नहीं है, लेकिन अडयाला जेल से बैठकर इमरान खान अपनी जो फाइनल लड़ाई है उसको भांप लेते हैं और फिर उस मुताबिक अपना फैसला करते हैं, जिस तरह से उन्होंने जुनैद अकबर और आलिया हमजा का फैसला किया। तो आज अडयाला जेल में बड़ा अहम तरीन दिन था। दूसरा बड़ा अहम टॉपिक है हमारा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी को चपड़ासी का लक़ब दिया गया है। इस हद तक उनकी जो कारकर्दगी है और इस हद तक उनका जो रोल है वो इस लेवल तक पहुंच चुका है कि अब उनको पाकिस्तान के अंदर चपड़ासी कहा जाता है। अब इमरान खान साहब से आज मुलाकात हुई, अलीमा खान साहिबा, सलमान अकरम राजा साहब और दीगर जो तहरीक इंसाफ के मेंबरान हैं उनकी, उन्होंने बाहर आकर ऐलान किया कि अली अमीन गंडापुर पर इमरान खान का मुकम्मल एतमाद है, वो इमरान खान के हुक्म पर काबीना में तकर्रियां करेंगे। शरफजल मरवत की वापसी नहीं होगी, जिसने पार्टी में आना है वो जबान को लगाम दे। ये इमरान खान का हतमी फैसला है शरफजल मरवत के हवाले से कि कभी भी वापसी नहीं होगी। जाहिर है जो बंदा पाकिस्तान के 20 टीवी चैनल्स पर बैठकर और पूरा घंटा बैठकर जो है वो पार्टी की बुराइयां करता हो, तहरीक इंसाफ की बुराइयां करता हो, करप्शन के इल्जामात लगाता हो, इमरान खान के जो करीबी लोग हैं उनके ऊपर इल्जामात लगाता हो, तो जाहिर है सारी स्टेटमेंट, सारा रिकॉर्ड इमरान खान के पास जाता है और इमरान खान फिर उस मुताबिक फैसला करते हैं। अब दूसरा बड़ा ऐलान किया गया, इमरान खान ने कहा कि जिनके पास हुकूमती ओहदे हैं वो पार्टी ओहदे छोड़ दें ताकि जुनैद अकबर सही तरीके से पार्टी को मुनज़्ज़म और तंजीम साजी कर सकें। इमरान खान ने अपनी पार्टी को यह भी हिदायत कर दी है। बहुत सारे इल्जामात लगते हैं जुनैद अकबर ने जब से ये क़यादत संभाली है, जो उनके पास जिम्मेदारियां हैं, उसके बाद चीजें बहुत वाज़ेह हो चुकी हैं और चीजें बहुत जो है वो तब्दील हमें होती दिखाई भी दे रही हैं, पंजाब के अंदर भी और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी। उसके बाद जनाब इमरान खान ने कहा कि जिनको पार्टी से निकाल दिया है उनकी वापसी कभी भी नहीं होगी। इसमें फवाद चौधरी भी मौजूद हैं, इसमें शरफजल मरवत भी मौजूद हैं और वो लोग मौजूद हैं जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के तहत, जब आईनी तरमीम हो रही थी उस वक्त जिन्होंने साथ दिया और फिर उसके बाद जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जाहिर है उसमें असद उमर शामिल है, बड़े बड़े नाम शामिल हैं। अगर ये इस स्टेटमेंट पर अमल दरामद होता है तो फिर उसमें सारे आ जाते हैं। उसके बाद इमरान खान ने कहा जी कि आलिया हमजा और शुएब शाहीन को इमरान खान ने पूरे मुल्क में यूसी लेवल तक पार्टी ऑर्गेनाइज करने की जिम्मेदारियां दे दी हैं। जाहिर है बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है कि अगर पाकिस्तान के जितने भी हलके हैं और स्ट्रीट लेवल की जो एक सियासत है उस सियासत को मुनज़्ज़म करना, वहां से पार्टी का जो एक तरीकाकार है उस पर फॉलो करना और उसको इस हद तक लेकर आना, लेवल तक लेकर आना कि अगर कल यानी कि जिस तरह का एक तरीके इंसाफ अपना माइंड भी रखती है, इमरान खान साहब अडयाला जेल से अपना माइंड भी रखते हैं कि वो ईद के बाद एक बड़ा मार्च करेंगे और उस मार्च में पाकिस्तान की तमाम जो अपोजिशन सियासी जमातें हैं वो शामिल होंगी, तो इसमें इमरान खान अपनी फाइनल लड़ाई तक मुकम्मल अपनी तैयारी कर रहे हैं। उसके बाद इमरान खान साहब ने कहा कि क्रिकेट एंड उन्होंने क्रिकेट के ऊपर बड़ा कमेंट किया। उन्होंने कहा जी कि क्रिकेट एक टेक्निकल गेम है, इसको अगर मंजूर नजर अफराद को देंगे तो फिर यही होगा जो चैंपियंस ट्रॉफी में हुआ है। मोहसिन नकवी की बदतरीन शिकस्त हुई है और जरा ये बताते हैं कि अब
محسن نقوی صاحب کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے پاکستان کے کچھ صحافی موجود ہیں جن کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ بھائی آپ ٹویٹر کے اوپر محسن نقوی کو ڈیفینڈ کریں. جو ایکس پلیئرز ہیں کرکٹ کے، ہم ویسے تو ہم کوئی اتنی زیادہ سمجھ بوجھ نہیں رکھتے کرکٹ کی، لیکن کچھ ایکس پلیئر کو بھی یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ ٹویٹر کے اوپر محسن نقوی کو ڈیفینڈ کریں. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے تقریباً 2-3 گھنٹوں سے اگر آپ مختلف جو سپورٹس رپورٹرز ہیں ان کی جو ٹویٹر ٹائم لائن ہے وہ اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ محسن نقوی صاحب کو ڈیفینڈ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے وہ پھر ہمارے جو رپورٹر صاحبان ہیں وہ دوروں پر بھی جاتے ہیں اور جدھر پاکستان سے باہر میچ ہوتا ہے تو ان کو وہاں پر لے کر جایا جاتا ہے. اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ عمران خان کے حوالے سے جو وسوسے پیدا کیے گئے تھے وہ درست نہیں ہیں. جیل کا نظام ان قوتوں کے تابع ہے جن کا جیل کے نظام سے تعلق ہی نہیں ہے، یعنی کہ ان کا اشارہ پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے. اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ عمران خان کی ہدایت پر میں چیف جسٹس کو خط لکھوں گا، یہ معاملہ بھی ہم ان کے سامنے رکھیں گے. اب یہ فیصلے کیے ہیں عمران خان صاحب نے، لیکن دوسری جانب بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی. جو شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، سابق وزیر اعظم بھی ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کی صرف اور صرف حیثیت جو ہے وہ ایک چپڑاسی کی ہے. تو چپڑاسی کی حیثیت انہوں نے کہا اگر ہم اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں تو ہمیں بہت ساری چیزیں واضح بھی نظر آتی ہیں کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ سپریم کورٹ کی پارکنگ کا دورہ کرنے کے لیے ہیں. چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ مختلف جیلوں کا دورہ کرنے کے لیے ہیں. چیف جسٹس صاحب صرف جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کے اندر بیٹھنے کے لیے ہیں، اور وہ جوڈیشل کمیشن کا متنازع ترین کمیشن جس کے اندر جب ججز کی تقرری ہوتی ہے تو جو 4 ممبران ہیں وہ اٹھ کر چلے جاتے ہیں، جس میں سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر شامل ہوتے ہیں. پھر بیرسٹر گوہر اور علی ظفر اٹھ کر چلے جاتے ہیں. یعنی کہ جو اگر ذمہ داریاں دیکھی جائیں چیف جسٹس کی تو ہمیں تو واضح نظر ہوتا ہے کہ چیف جسٹس کیا کوئی کتنے بڑے کیسز سن رہے ہیں. جو اہم ترین سیاسی نوعیت کے کیسز ہیں یا پھر آئینی نوعیت کے جو کیسز ہیں، کیا وہ چیف جسٹس سن رہے ہیں؟ نہیں سن رہے. کون سی ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں؟ دوروں کی ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں، اور وہ مختلف جیلز جو ہیں ان کا دورہ کر رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد روزانہ کی ایک پریس ریلیز آتی ہے، صحافیوں کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوتی ہے. اور تو کوئی اہم جو ایک آئین کی بالادستی کے لیے اور آئین کی پروٹیکشن کے لیے سپریم کورٹ کا جو رول ہے وہ اس میں ایٹ لیسٹ چیف جسٹس تو اس میں اپنا کوئی کردار ادا نہیں کر رہے. اگر کر رہے ہیں بے شک بدترین کر رہے ہیں، برا کر رہے ہیں جسٹس امین الدین خان. تو جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں جو بینچ ہے وہ بینچ کر رہا ہے، چیف جسٹس کا اس کے اندر کوئی رول نہیں ہے. تو اب جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہہ دیا کہ یہ چپڑاسی ہیں، بار جو ہے اس نے اپنا ایک اعلامیہ جاری کر دیا. سپریم کورٹ بار کہتی ہے جناب کہ شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم کے آئینی عہدے پر رہ چکے ہیں. سپریم کورٹ سے متعلق شاہد خاقان عباسی کے ریمارکس غیر ذمہ دارانہ تھے. امید کرتے ہیں شاہد خاقان عباسی اپنے الفاظ پر معافی مانگیں گے. کسی کو ملکی اداروں کو بدنام کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے. میرے خیال میں ملکی ادارے جو ہیں ان کو کام ہی ایسا کرنا چاہیے کہ کوئی ان پر بات نہ کر سکے. کہ اگر ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی یہ ریمارکس دیتے ہیں، اتنے پڑھے لکھے جج ہیں، اتنے فاضل جج ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اتنی زیادہ ججمنٹس لکھی ہیں، قانون آئین سب کچھ جانتے ہیں. انہوں نے جو ایف پی ایس سی کیس کے اندر ریمارکس دیے تھے کہ جناب پاکستان کی عدلیہ، ایگزیکٹو اور پارلیمان اس وقت مکمل طور پر کولیپس کر چکی ہے، تو ظاہر ہے ان کو بھی بہت کچھ نظر آتا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ سیشن کے دوران سپیکر کو جو ہے وہ جج کو دھمکی دینی پڑی. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو اٹارنی جنرل ہیں وہ ہائی کورٹ آئے اور انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی سے کہا کہ جناب جو حکومت کی بڑی تشویش ہے اس بات کے اوپر کہ آپ نے ریمارکس دیے. تو ظاہر ہے ججز بولتے ہیں، سیاستدان بھی بولتے ہیں جب ملک کے اندر آئین قانون کو پامال کیا جا رہا ہو. بہرحال مزید جو بھی تفصیلات ہوں گی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.